जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी انکر پرسن ساٸرہ खान। आज की ताज़ा तरीन खबर की तरफ चलते हैं। खबर शामिल करते हैं डायरेक्टर ऑफ पंजाब जनाब मलिक मकसूद चुनौती के इस रिपोर्ट में। जी डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद आसिफ रजा ने ज़िले भर में इंसदादी डेंगी इकदामात को मजीद तेज़ करने का हुक्म दिया और कहा कि एंटी डेंगी टीम फील्ड में अपनी जिम्मेदारियां बेहतर अंदाज में अंजाम दें। उन्होंने ये हदایت ڈسٹرکٹ ایمرجنسی رسپانس کمیٹی برائے انسداد ڈینگی اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے جاری کی۔ ڈپٹی کمشنر نے محکموں کی طرف سے انسدادی اقدامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے واضح کیا کہ فرضی کارروائیاں کسی صورت برداشت نہیں کی جائیں گی۔ انہوں نے محکموں کو حقائق پر مبنی رپورٹنگ کی ہدایت کی